अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज के अखबार के साथ मैं हूं राना आदिल। इसी दुआ से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज के रोज़ हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, आमीन। बढ़ते हैं प्रोग्राम की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम में शामिल होती हैं वो तमाम खबरें जो अखबारात की अशात का हिस्सा हैं, और इन्हीं तमाम खबरों पर तजज़िया और तबसरे के लिए मेरे साथ मेहमान शख्सियात मौजूद हैं। लेकिन उनकी जानिब बढ़ने से पहले मैं एक शॉर्ट समरी आपको दे दूँ कि प्रोग्राम में जिन बातों पर जिक्र होगा और गुफ्तगू होगी, सबसे पहले कश्मीर की बात होगी, कश्मीर की सूरत हाल पर बातचीत करेंगे, और उसके बाद हालिया जो हुकूमत है, हुकूमत की कारकर्दगी 2 साल मुकम्मल हो गए। PTI चेयरमैन इमरान खान जो इस वक्त वज़ीर आज़म हैं पाकिस्तान के, 2 साल मुकम्मल होने पे उन्होंने क्या कहा, क्या कारकर्दगी रही, इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे, ये मौजू होगा। और इसके साथ साथ BRT जो पेशावर का मंसूबा है उस पर भी गुफ्तगू करेंगे, और हालात और वक्त ने इजाज़त दी तो मज़ीद खबरें भी प्रोग्राम का हिस्सा होंगी। अब मैं चलता हूँ अपने मेहमानों की जानिब। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं सज्जाद काज़मी, नुमाइंदा सच न्यूज़ इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम सज्जाद। आमद का शुक्रिया, मैं जानता हूँ मसरूफियत है, लेकिन इसके बावजूद आपने वक्त निकाला, थैंक्स अ लॉट। और नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ मेरे साथ एक और शख्सियत जो ऑनलाइन मौजूद होंगी, सहाफ़ी हैं और तज़कियाकार हैं, सहाफ़त में बहुत वक्त गुजारा, यानी एक तवील अरसे से इस शोबा से मुंसलिक हैं, और तज़कियाकारी में भी अच्छी खासी महारत रखते हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद होंगे तज़कियाकार मोहतरम जनाब अदनान आदिल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपकी शिरकत का भी बहुत शुक्रिया, वक्त देने का, तज़किया करने का बहुत शुक्रिया। मैं आपकी तरफ भी आऊँगा, लेकिन मैं आगाज़ करता हूँ सज्जाद से। और सबसे पहले मैं ये बताता चलूँ कि आपसे स्पेशल जो मेरी गुफ्तगू होगी वो होगी हालिया हुकूमत के हवाले से। 2 साल मुकम्मल हो गए, कारकर्दगी के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान क्या कहते हैं, पूरी टीम कहाँ देख रहे हैं, सारी की सारी सूरत हाल। लेकिन उससे पहले मैं ज़रा सज्जाद से गुफ्तगू कर लूँ, थोड़ा सा आगाज़ कर लूँ। सज्जाद, मकबूजा कश्मीर यानी भारतीय बर्बरियत वहाँ पे, रियासती दहशतगर्दी वहाँ पे जारी, नस्ल कुशी, मज़ीद 3 जो हैं कश्मीरी शहीद कर दिए गए, वादी में भूख और बीमारी के डेरे हैं। लेकिन सवाल मेरा ये है, एक तो उनका जज्बा जो वहाँ पे मौजूद हैं, और दूसरा भारत का वो चेहरा, उसको भयानक कहते हैं, मकरूह कहते हैं, जो भी है, हट दरमियाँ, उन पर मैं चाहूँगा कि आप ज़रूर कमेंट्स करें। सबसे पहले तो हसीन तरीन जन्नत नज़ीर वादी की उन मज़लूम रिहायशियों को सलाम के जो जुल्म के आगे एक आनी दीवार की तरह खड़े हैं और बिना किसी मसीहा के, क्योंकि इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ तमाम इस वक्त खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है, और इस वक्त भी वो अपनी आज़ादी के लिए जो लड़ रहे हैं, और इस वक्त भी वो सर तस्लीम ख़ाम नहीं कर रहे। और ये चीज़ होती है कि वो कौम इस तरह कुर्बानियाँ देकर आती है, उसे पता होता है आज़ादी की अहमियत क्या है, वो जानती होती है कि हमने किस किस जो है मौके पर क्या क्या कुर्बानियाँ दी हैं। वो जानते हैं कि हमारे मज़लूमों ने, जो हमारे आबा व अजदाद, उन्होंने कैसे कैसे कुर्बानियाँ दी हैं। तो ये जो कुर्बानी का तो सिलसिला है, ये बिल्कुल चलता आ रहा है, और कुर्बानी देने से वो दरेक नहीं कर रहे, लेकिन वो इस चीज़ पर डटे हुए हैं कि आज़ादी के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है। और इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं जब उनको आज़ादी मिलेगी। और इस वक्त अगर देखा जाए मोदी के हवाले से, तो मोदी तो रोज़ाना की बुनियाद पर जुल्म ढा रहा है। अब पिछले दिन मैं पढ़ रहा था खैर मुल्की खबर इदारे की जो है रिपोर्ट, उसमें ये बता रहे थे कि तकरीबन 2-3 माह से तो पहले 3G 4G मुकम्मल वो बंद था। अभी मतलब कि बाकी जो चीज़ें हैं उन्होंने देखा है कि अभी कश्मीरी जो है मान नहीं रहे, तो अभी वो बाज़ार और इवन तमाम जो चीज़ें हैं, वो जो पहले लोग जाके खाना पीना ले सकते थे, तो वो भी चीज़ें बंद कर दी गई। और ये तो आप बिल्कुल पिंजरा बना दिया, आपको बिल्कुल वादी, इतनी खूबसूरत वादी को उन्होंने पिंजरा बनाकर दबाने की हर वो कोशिश की जा रही है जब वो मतलब मान जाएं। लेकिन वो मानने से कैसे मान सकते हैं? आप देखिए उनकी तारीख भरी पड़ी है कुर्बानियों से, शहादतों से भरी पड़ी है। इतना सफाक होने के बावजूद, भारत का सफाक होना, भारतीय फौज का सफाक होना, मोदी सरकार का और मोदी बजाते खुद, इतनी सफाकियत के बावजूद वो जो जज्बा आज़ादी है मकबूजा कश्मीर में रहने वाले कश्मीरियों का, वो तो वैसे का वैसा ही है। वो डटे हुए हैं, और आने वाले वक्त में मज़ीद उसमें बेहतरी आती है, बढ़ावा आता है। तो क्या एक मखसूस सी राय आप देख सकते हैं कि आपको क्या लगता है कि कितने दौरानिए में मज़ीद ये कोशिशें रंग लाती हुई नजर आती हैं? अभी जैसे मोदी एक पागल कुत्ते का किरदार अदा कर रहा है, उसको जब उसकी ख्वाहिश पूरी नहीं हो रही तो वो हर उस चीज़ पर जा रहा है, हर वो हथकंडा इस्तेमाल कर रहा है जो कि इंसानियत के ख़िलाफ़ है। अभी उसको नज़र आ रहा है कि बिल्कुल उसके हाथ से कश्मीर जा रहा है, और उसके लिए वो हर कोशिश अप्लाई कर रहा है। जुल्म तशद्दुद तो वो पहले से करता आ रहा है। अभी उसकी कोशिश है कि इनको मेंटली तौर पर टॉर्चर किया जाए, मेंटली तौर पर उनके सामने, बच्चों के सामने उनके माँ बाप को मारा जाए, और ये उस हथकंडों पर उतरा हुआ है ताकि जो उनकी नई नस्ल परवान चढ़े वो ज़हनी तौर पर मफलूज हो, ज़हनी तौर पर वो उनके सामने जो आसात पेश हुए हैं वो उसी तौर पर देखते हुए ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजारने पर रजामंद हो जाए। लेकिन ये होने वाला नहीं, क्योंकि आप देखें उनके ये खून का एक है, ये खून का सफ़र है कि जो शातें देकर आ रहे हैं, उनके जो औलाद है, जो उनकी नस्लें आ रही हैं, वो भी शातों पर यकीन रखती है, और वो कभी भी
अब कभी की भी राय में यानी मोहतात सा अंदाज आपको क्या लगता है, कितना दौरानिया मजीद रह गया होगा कि वो आज़ादी का सूरज देख? इंशाल्लाह जल्द, अगर हमारी हुकूमत जिस तरह चल रही है, अगर इसी तरह इंटरनेशनल कम्युनिटी को बावर करवाती रहे बार बार, जो जितने बड़े इवेंट्स होते हैं, तो वो दिन दूर नहीं जब ज़रूर मोदी किसी न किसी जो है तीसरी मतलब ऑप्शन के ऊपर मानने पर तैयार हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान के साथ अगर ऑब्जर्वर को किसी को बिठा कर या कुछ और तरीके से जो है कश्मीरियों को आज़ादी की तरफ किसी न हद तक यानी आज़ादी का सूरज हाँ, उन्हें कम मिल अज़ कम सकता उनको है। जो बुनियादी सहूलियात है वही देने पर तैयार हो जाए, तो कम अज़ कम उनको समझ तो आ जाएगी इंटरनेशनल कम्युनिटी को कि ये क्या चाहते हैं। सही सही। मैं सजाद मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं तजियाकार मोहतरम जनाब अदनान आदिल साहब। अदनान साहब, आपकी जानिब में आऊँगा और सबसे पहले जो बात करूँगा वो हुकूमत के 2 साल हो गए, वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी काबीना और यूँ कह लें कि PTI तहरीक इंसाफ, ये सारी की सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। वज़ीर आज़म ने कल ख़िताब भी किया और उन्होंने एक इंटरव्यू भी दिया, तो मैं उससे जुड़ी बातें आपके सामने रखूँगा। और सबसे पहली बात, इक़्तिदार संभालते ही कई चैलेंजेस का सामना किया, ये कहना है वज़ीर आज़म इमरान खान का। और साथ में कहते हैं आगे बढ़ना है तो गरीब तबके को ऊपर उठाना होगा। ये बहुत सारे पहलू हैं उनके खिताबात के और इंटरव्यू के, लेकिन मैं कुछ हिस्से आपके सामने सवाल के तौर पर रखूँगा। सवाल क्या, यानी उनका बयान होगा और आपका तजिया मुझे चाहिए होगा। कैसे देख रहे हैं? एक तो चैलेंजेस की बात कर रहे हैं और दूसरा वो कह रहे हैं कि गरीब तबके को ऊपर उठाना है। 2 साल कारकर्दगी उनकी। देखिए, कुछ कामयाबियां हैं और कुछ नाकामियां हैं। अब आप देखिए कि जब उन्होंने इक़्तिदार संभाला तो जैसा कि उन्होंने खुद भी कहा कि 40 अरब डॉलर का तिजारती खसारा था। अब ये तो देखिए, आम आदमी को जो मईशत की टेक्निकल बातें हैं ये उसको समझाना जरा मुश्किल काम है कि जब नून लीग की हुकूमत ने एयरपोर्ट गिरवी रख दिए, मोटरवेज गिरवी रख दी, इस्लामाबाद की बिल्डिंग्स गिरवी रख दी और बेतहाशा कर्जा लेकर एक आर्जी खुशहाली का तासुर पैदा किया और दरामदात जो थी इंपोर्ट्स बिल्कुल खोल दी 60 अरब डॉलर तक, जबकि हमारी जो हम बाहर बेचते हैं बरामदात वो सिर्फ 21-22 अरब डॉलर थी। तो इतना जो खसारा था उसका लाजमी नतीजा होना था कि मुल्क जो है उसमें ज़र मुबादला का बहरान पैदा होता फाइनली और उसको नादहिंदा हो जाता। तो ये तो उनको वाकई जेन्युइनली एक बहुत बड़े चैलेंज का सामना था। जब वो आए तो ये खतरा था कि पाकिस्तान बैरूनी अदायगियां नहीं कर सकता, डिफॉल्ट कर जाएगा। डिफॉल्ट करने का मतलब है आपकी जो रुपए है वो टका टोकरी हो जाएगा और बिल्कुल मईशत जो है वो बैठ जाएगी। तो उन्होंने भाग दौड़ की, सऊदी अरब गए, मुत्तहिदा अरब इमारात, चीन और पैसों का बंदोबस्त करके मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचाया। फिर भी अगर वो काबू में नहीं आया तो IMF से भी मुआहदा साइन कर लिया, तो उससे पाकिस्तान डिफॉल्ट होने से बच गया। ये मैं समझता हूं कि उनकी पहले साल में बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। लेकिन इसका नुकसान ये हुआ कि मुल्क में माशी तरक्की की शरह स्लो हो गई। जब आपने दरामदात कट कर दी, अशिया बाहर से आना कम हो गई, तो जाहिर है तिजारत भी कम हो गई, उसकी खरीदो फरोख्त भी कम हो गई। इसी तरह IMF से जब आपने कर्जा ले लिया तो उन्होंने बहुत सी शराइत आयद की कि आप अपने रुपए को उसकी असल वैल्यू पे लाएं। नवाज शरीफ दौर में वो उसको मसनूई तौर पे ऊपर रख रहे थे, डॉलर मार्केट में फेंक कर। उसको जब आप असल वैल्यू के ऊपर लेकर आए उसकी, तो एकदम महंगाई का तूफान आ गया, क्योंकि हर चीज जो बाहर से आती है वो महंगी हो गई। तो ये उनके लिए माशी चैलेंज जो था, ये सबसे बड़ा चैलेंज था मैं समझता हूं पहले साल में, जिसको उन्होंने बहुत कामयाबी से हल किया। लेकिन उसके जो मनफी असरात हुए वो उनके खाते में चले गए, बजाय इसके कि लोग ये समझें कि ये जो आप 5-10 साल तक मईशत जिस तरह चलाते रहे उसका मंतकी अंजाम था। आज जो आप काम करते हैं उसके असरात 5-10 साल बाद निकलते हैं, एकदम नहीं निकलते। किसी के पास जादू की छड़ी नहीं होती कि वो हिलाए और सब कुछ एकदम ठीक हो जाए। यानी आप राना आदिल अगर प्राइम मिनिस्टर बन जाएं तो और वो कहें कि ये हो जा और वो सिम खुल जाए, सिम खुल जाए और सिम खुल गया, ऐसा नहीं हुआ करता। अदनान साहब, काम 2 चीजें हैं। एक तो वो अभी यानी उनका ये जो जुमला है कि गरीब तबके को ऊपर उठाना होगा, 2 साल का दौरानिया हो गया। एक तो ये कि अब वो अगर ये कह रहे हैं तो कब उठाना होगा, एक सवाल। दूसरा, आपने वाकई जो जिक्र किया कि बहुत सारा पिछले सालों का या पिछले अदवार का या पिछली हुकूमतों का मलबा जो है उसको हटाने के लिए, क्लियर करने के लिए, उन मामलात को देखने के लिए ये दौरानिया गुजर गया है। तो कहीं कहीं आपको ये नहीं लगता कि ठीक है कि मामलात उनके थे, इन्हें संवारने में वक्त लगा है, लेकिन कोई टाइम फ्रेम या कोई प्लान या कोई स्ट्रेटजी ऐसी आपको लगता है कि कोई स्ट्रेटजीज ऐसी अपनाई गई हैं कि जो बनती कारगर थी लेकिन वो कोई
इम्पैक्ट नहीं छोड़ पाई, तासुर नहीं दे पाई? देखिए 2 साल तो किसी भी हुकूमत के लिए कोई बड़ा अच्छा नहीं होता, इसीलिए तो पार्लिमानी सिस्टम में इलेक्शन 5 साल बाद होते हैं, ताकि जब कोई हुकूमत अपनी पॉलिसीज बनाए, प्रोजेक्ट शुरू करे, फिर उन प्रोजेक्ट्स पे अमल करे, तो उसके नताइज आने में 4-5 साल का अर्सा लगता है। तो ये कोई इतनी बेकरारी और बेचैनी जो हमारी तबीयत में है पाकिस्तान के लोगों में, इस पे कुछ काबू पाने की जरूरत है। दुनिया में कहीं नहीं ऐसा होता कि फौरन ही हुकूमत बने और वो डिलीवर कर दे। अब देखिए हालात कुछ बेहतर हो जाते हैं अगर अदनान साहब, वक्त महदूद है, मुझे एक छोटा सा वक्फा लेना होगा, मैं वापस आऊँगा तो आपसे यहीं से गुफ्तगू शुरू करूँगा। नाज़रीन, प्रोग्राम जारी है, लेते हैं एक शॉर्ट ब्रेक, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खबरों और तजियों का सिलसिला जारी है। मेरे साथ इस वक्त मेहमान शख्सियात मौजूद हैं। सज्जाद काज़मी मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं और तजियाकार मोहतरम जनाब अदनान आदिल साहब हैं मेरे साथ ऑनलाइन। अदनान साहब, ब्रेक पर जाने से पहले मैं आपसे बात कर रहा था और हुकूमती कारकर्दगी की ही बात हो रही थी। 2 साल कारकर्दगी है। वज़ीर आज़म ने कहा था कि गरीब को ऊपर उठाना होगा। इसके साथ साथ जो तब्दीली की सूरत में जो अहकामात या हिकमत अमली 2 साल के दौरानिए में थी, आप उसके बारे में कह रहे थे और मैं आपकी बात से इत्तफाक करता हूं कि हुकूमतों के दौरानिए में 2 साल का वक्त इतनी अहमियत नहीं रखता, लेकिन फिर भी आवाम तो ये चाहती है ना, जिस तरह आवाम लाई थी वज़ीर आज़म को, उनकी थोड़ी ना बहुत एक्सपेक्टेशंस तो है ना, वो 2 साल में कहीं ना कहीं तो उनको तकवीयत मिलती नज़र आनी चाहिए थी। देखिए कुछ चीजें तो ऐसी हैं जो मनफी हैं, जैसे कि महंगाई बहुत हो गई है, चीनी आटा बहुत महंगा हो गया, सब्जी बहुत महंगी हो गई है, दालें महंगी हो गई हैं और उसकी वजह रुपए की डिवैल्यूएशन है और पेट्रोलियम प्राइसेस आलमी मंडी में बढ़ गई हैं। लेकिन आप ये देखिए कि हुकूमत भी चुप करके तो नहीं बैठी, इन्होंने 150 अरब रुपए से ज्यादा एहसास कैश प्रोग्राम के तहत लोगों में तकसीम की है। हालांकि मुल्क की माली हालत इनकी अच्छी नहीं थी। ये जो इन्होंने 1 करोड़ से ज्यादा खानदानों में, 1 करोड़ 20 लाख खानदानों में पैसे तकसीम किए, मेरिट पे किए, एक सिस्टम के तहत किए और जिसकी आलमी सतह पर रिकॉग्निशन हुई है, इनका पॉजिटिव पॉइंट है। अब कोरोना वबा से दुनिया भर में उल्टबाजी लगी हुई है। इंडिया की इकॉनमी 10% श्रिंक कर गई, बरतानिया की 20%, अमेरिका के हालात खराब हैं, इंडिया में ईरान में अभी तक कोरोना काबू नहीं हो सका। इन्होंने कम से कम कोरोना को कामयाबी से हैंडल कर लिया, दबाव में नहीं आए। अपोजिशन तो कही थी कर्फ्यू लगा दो, सब कुछ बंद कर दो, इन्होंने नहीं किया। मईशत भी जुज़वी तौर पे चलने दी और कोरोना पे भी काबू पा लिया, तो ये इनके क्रेडिट में बात जाती है। अलबत्ता ये है कि कुछ सुस्ती जरूर है इनके कामों में, कुछ काम इनको तेज करने चाहिए, कुछ प्रोजेक्ट्स जो हैं उन पे अमल दरामद की रफ्तार सुस्त है। अब ये जो बातें हैं ना, ये जो कहते हैं कि हमने ये खोल दिए, लंगर खाने खोल दिए और ये जो शेल्टर होम्स, इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, ये बस नुमाइशी चीजें हैं। असल में इनको अब अपना डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स पे फोकस करना चाहिए, जैसे ML1 का मंसूबा अब शुरू कर रहे हैं। सही अदनान साहब, मैं उन मंसूबों की तरफ भी आऊंगा और मजीद, क्योंकि तकरीर के पहलू हैं, वजीर आज़म की बहुत सारी बातें हैं जिन पे गुफ्तगू करनी है। लेकिन मेरे साथ इस वक्त सज्जाद मौजूद है और सज्जाद क्योंकि नुमाइंदगी करते हैं, सच न्यूज़ की रिपोर्टर हैं और फील्ड में रहते हैं, तो मैं इनसे ज़रूर जानना चाहूँगा सज्जाद, वो जो जिक्र हो रहा है ना, जिसका अदनान साहब जिक्र कर रहे हैं, महंगाई के हवाले से, मईशत के हवाले से, कोरोना के हवाले से, ये तमाम बातें मेरे ख्याल में आप फील्ड में रहते हुए बहुत बेहतर जानते हैं, तो मैं थोड़े थोड़े हिस्से इनके सामने आपके रखता हूँ और मुझे इनके जवाब चाहिए होंगे। हम टैली करते जाएंगे। अदनान साहब का तजिया मेरे साथ है। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा, क्योंकि आटा, चीनी, गंदम, ये बातें हो रही हैं महंगाई के हवाले से, तो आटे की कीमतों में इजाफा जो है उसकी मैं वजह जानना चाहूँगा और लाजम बात है कोई ना कोई फरीकैन है, धड़ेबंदी है और उनका क्या कहना है। सर, पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल होता है जो कि गंदम एक्सपोर्ट करते हैं, एक ज़रिए मुल्क है, लेकिन बदकिस्मती रही है कि हमारे यहाँ जो गंदम के माफियाज़ हैं बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। वो डायरेक्ट मार्केट में गंदम देने के बजाय बाहर के मुल्कों को ज़्यादा एक्सपोर्ट करना मुनासिब समझते हैं और ज़्यादा मुनाफा कमाते भी हैं। आपको याद होगा कुछ माह पहले ही एक बहरान ने जन्म लिया था पाकिस्तान में, गंदम का बहरान। उसके बाद 3 लाख टन से ज़ायद जो है गंदम हमें इम्पोर्ट करना पड़ी थी उस मुल्क को जो एक्सपोर्ट करता होता है और ज़रिए मुल्क है। लेकिन अब जो सिचुएशन बन रही है कि अब तकरीबन कुछ ही माह के अंदर, कुछ दिनों के अंदर जो है 20 रुपये से ज़्यादा 1 किलो गंदम की कीमत में इजाफा हो चुका है
اور یہ 2 وقت کی روٹی کے اصول کے لیے غریب جو ہے تگ و دو کرتا نظر آتا ہے. اگر اس کی 2 وقت کی روٹی اگر دیکھا جائے تو اس وقت جو قیمتیں ہیں وہ تقریباً جو سادہ روٹی تھی اس میں 2 سے 3 روپے اضافہ ہوا, اور نان جو ہے اس میں تقریباً اس وقت 5 روپے اضافہ ہو چکا ہے. باقی نان جو روغنی نان ہے باقی ان چیزوں کو دیکھا جائے 15 دگنی ہو چکی ہیں, ان کی قیمتیں دگنی ہو چکی ہیں. اور گندم والوں سے اگر آٹے والوں سے پتہ کریں تو وہ کہتے ہیں جی ہمیں گندم مہنگی مل رہی ہے, ہم تو سستا کیسے بیچ سکتے ہیں. ابھی جو گراؤنڈ ریالٹی اگر چیک کی جائے تو تقریباً 450 روپے فی جو ہے ایک تھیلے کی جو تھیلا جو 20 کلو والا ہے اس میں اضافہ ہو چکا ہے. پہلے 850 روپے تھا 20 کلو والا آٹے کا تھیلا, اس وقت جو ہے 1350 تک جا پہنچا ہے, یعنی کہ 66 روپے فی کلو جو ہے آٹا بک رہا ہے. اس طرح اگر جو 80 کلو کا جو تھیلا تھا جو کہ 5300 تک پہنچ چکا ہے, پہلے وہ 4200 تک تھا, یعنی کہ آپ وہ اس طرح حساب لگایا جائے تو تقریباً 65 روپے فی کلو بنتا ہے آٹا. مطلب اس حد تک پہنچ چکا ہے. اور جو کہ دھڑے بندی جو ہوئی ہے, ایک دھڑا کہتا ہے کہ ہم احتجاج کرتے ہیں اور اپنے جو تندور وغیرہ ہیں یا چیزیں جو ہیں ان کو بند کرتے ہیں, لوگوں کو باور کراتے ہیں, جو ہمارے حکام ہیں ان کو باور کرواتے ہیں کہ ہمیں یہ ایشوز آ رہے ہیں, جیسے شادی ہال والوں نے کیا تھا ڈی چوک کے پاس دھرنا دے کر. تو ان کا بھی کچھ ایک دھڑے کا ارادہ یہ تھا کہ ہم اس کو ڈی چوک پہ وہاں پہ جا کے دھرنا دیتے ہیں اور ان کے علم میں لاتے ہیں کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں. شاید عوام کو پتہ نہیں ہے کہ اتنی مہنگی روٹی بک رہی ہے, کیونکہ وہاں پہ تو پارلیمنٹ لاجز میں کافی چیزیں سستی ہوتی ہیں. تو گراؤنڈ جو لوگ ہیں گراؤنڈ ریالٹیز میں جو مطلب کہ ملک میں ہیں ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی. تو ایک دھڑا کہتا تھا کہ ہم نے احتجاج کرتے ہیں, دوسرا دھڑا یہ کہتا تھا یار ہمیں کیا جا رہا ہے, ہم تو مہنگی کر دیں گے تو اس سے کام چل جائے گا نا. ابھی ان کی یونینز بنی ہوئی ہیں, یونینز کہیں ایسی ہیں کہ کچھ ایسی ہر دھرم یونین بھی ہیں کہ وہ ایون کہ آپ ان کی ریٹ لسٹ جو جاری کرتی ہیں اس کے اوپر جب اسٹیمپ لگاتی ہیں اس کے 1000 روپے لے رہی ہیں. ابھی یہ مجھے ایک تندور والے نے بتایا, اس نے یہ مینشن کیا کہ میرا نام نہ آئے کیونکہ ہمیں ایشوز آ جائے گا. وہ یہ کہتا ہے کہ ہمیں جب وہ ریٹ لسٹ ایشو کی جاتی ہے یونین کی طرف سے کہ اس کے اوپر آپ نے عمل درآمد کروانا ہے اور اس پہ آپ نے خود بھی عمل درآمد کرنا ہے, تو اس کے اوپر صرف 1000 روپے صرف اس لسٹ کے لیے جا رہے ہیں. اور پھر آپ ہم سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں, وہ جو لسٹ ایشو کی جاتی جاری کی جاتی ہے انہیں دی جاتی ہے اس کے بھی پیسے لیے جا رہے ہیں. وہ پھر یہ کہتے ہیں کہ پھر آپ ہم سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم آپ کو 2 روپے سستی دیں گے یا کسی غریب کو روٹی دیں گے. سچ بھی تو ایون یہ بھی اس کا تو کوئی نہ گندم سے تعلق ہے نہ آٹے سے تعلق ہے, یہ تو وہ لسٹ ہے جو انتظامیہ دے رہی ہے اور صرف اپنی یونین انتظامیہ نہیں, یونین ان کی دے رہی ہے. اچھا یونین نان بھائیوں کی یونینز جو ہے وہ بھی زیر تسلط رکھنا چاہتی ہے کہ ہمارے ہم جو ڈیسیژن لے لیں تو اس کو کوئی ایسا بندہ نہ ہو, کوئی ایسا تندور نہ ہو جو اس کے اگینسٹ جائے, کیونکہ ہم پھر ہم ڈسپرس ہو جائیں گے, مطلب کہ ہماری جو چیزیں ہیں کاوشیں وہ فیوریٹ ہو جائیں گی. یعنی بہت سارے مسائل. اور ایون تندور والے یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ آپ جو گیس کی قیمتیں بڑھاؤ گے, گیس کی قیمتیں بڑھی ہیں تو ہم کیسے کم, ان کے پاس کئی ڈفرینٹ قسم کے بہانے ہیں. ان کو یہ نہیں لگ رہا کہ بندہ, ابھی یقین کریں ایک بندہ جو اگر 120 روپے کی ایک دن کی روٹیاں پڑیں گی تو وہ کھائے گا کیا, باقی کیا چیز روٹی کس سے کھائے گا یار. آپ کو ایک بندہ جو یقین کریں آپ چلے جائیں یہاں اسلام آباد کے کئی ڈفرینٹ پوائنٹس پر, یہاں پہ اپارا چلے جائیں, مزدور صبح کے بھی میں جب گزر کے آیا ہوں, یقین کریں صبح 4 بجے سے وہ آگے بیٹھے ہوتے ہیں, ہمیں کوئی مزدوری دینے والا آ جائے, جس دن ان کی مزدوری ملتی ہے 300 روپے 400 روپے 500 روپے میں, اگر وہ تقریباً 200 روپے سے ایک دن کی روٹی کے نکالیں گے, باقی وہ گھر جا کے کیا لے کے جائیں گے, اپنے بچوں کو کیا دیں گے. ایسے مزدور بھی ہیں جو کہتے ہیں میں ایک وقت کی روٹی کھاتا ہوں, باقی جو روٹی میں وہ گھر لے کے جاتا ہوں بچے تاکہ میرے کھا سکیں, اور میں خود فاقوں پہ آ رہا ہوں. یہی بات نا عدنان عادل صاحب کے سامنے رکھتا ہوں. عدنان صاحب, میں نے بولا کہ پہلو تو بہت زیادہ ہے میرے پاس اس خطاب کے جو وزیر اعظم کا ہے, لیکن یہ ہلکا پھلکا سا ٹچ میں ضرور چاہوں گا کہ واقعی 2 وقت کی روٹی مشکل ہو گئی, نوالا چھیننے والی بات ہوگی. اور یہ وہ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں جو سجاد صاحب بتا رہے ہیں, کیونکہ یہ فیلڈ میں رہتے ہیں اور بہت سارے معاملات کو دیکھتے ہیں. تو عدنان سر آپ کیسے دیکھیں؟ دیکھیں ان کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن پنجاب میں جو گندم ہے وہ کنٹرول ریٹ پہ, جو آٹا مل رہا ہے ملک کا آٹا وہ تو کنٹرول ریٹ پہ مل رہا ہے, 860 اور 900 کے درمیان ریٹ ہے. اب مسئلہ ہے اسلام آباد, خیبر پختونخوا, شمالی علاقوں کا 70 ٹرک گندم کے روزانہ سمگل ہوتے ہیں افغانستان. سندھ والے اپنی گندم ریلیز نہیں کر رہے, وہاں بھی شارٹیج ہوتی ہے تو پنجاب سے سمگل ہوتی ہے. تو جو چکی کا آٹا ہے وہ مہنگا ہو گیا ہے. یہ میں مانتا ہوں, دیکھیں غربت کوئی نئی چیز تھوڑی ہے, میں تو اب 50 سال سے زیادہ میری عمر ہو گئی, بچپن سے غربت دیکھ رہا ہوں. یہ کوئی آج 1-2 سال میں تھوڑی بڑھی ہے یہ غربت. یہ جو لوگ ہیں پاکستان کے 80% لوگ, میری کیلکولیشن ہے کہ بہت غریب ہیں. 50% تو بہت ہی زیادہ غریب ہیں, 30% بھی بس بمشکل زندہ ہے. میرے آفس میں ایسے لوگ ہیں جن کی 17-18 ہزار روپے تنخواہ ہے. میں ان سے بات چیت کرتا ہوں, وہ کہتے ہیں سر ہم ایک دن سالن پکاتے ہیں, ایک دن اچار یا چٹنی سے روٹی کھاتے ہیں. یعنی کم سے کم خرچہ میں نے کیلکولیٹ کیا ہوا ہے 30-35 ہزار روپے ہوتا ہے خاندان کا. آپ کا ایک جملہ آپ نے جو بولا ہے نا ابھی
کہ میں 50 سال سے زائد میری عمر ہے اور میں کہنے والا ہوں میں شاید غلط بھی ہو سکتا ہوں. آپ کہتے ہیں کہ جی 50 سال سے زیادہ میرا زندگی ہو چکی ہے اور میں نے بھی غربت دیکھی ہے یا غریب کو دیکھا ہے. کہیں کہیں جملے میں غلط استعمال تو نہیں کہ دیکھنا اور چیز ہے, ہونا اور چیز ہے, کہ غریب ہوتا کیا ہے, اس کے اندر کے جذبات. اور آپ جس طرح ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, آپ نے وہ وقت بھی دیکھا ہو, زندگی میں بہت سارے معاملات آتے ہیں, کسی غریب کا ہونا اور اس کے معمولات آپ کو نہیں لگتا کہ انتہائی قابل رحم صورتحال بن گئی؟ دیکھیں اس میں کوئی حکومت ہی ذمہ دار نہیں ہے نا, لوگ بھی تو ذمہ دار ہیں نا. اب اپنے نوکر آپ دیکھیں کہ سیاحوں سے شماری علاقہ جات بھرے ہوئے ہیں, ہوٹلوں میں جگہ نہیں ہے, موٹر سائیکلوں کی سیل جو ہے وہ بڑھ گئی ہے 30%, سیمنٹ کی جو فروخت ہے وہ 35% بڑھ گئی ہے, اور کاروں پہ اب پریمیم شروع ہو گیا ہے, ڈیمانڈ اتنی زیادہ ہے. کیسی بڑی بڑی کاریں آپ کو سڑکوں پہ نظر آتی ہیں. آپ جو لوگ خود بقرعید پہ 60 لاکھ جانور ذبح ہو جاتے ہیں, لوگ عمرے اور حج پہ جاتے ہیں, زیارتوں پہ ہر سال جاتے ہیں, لیکن جب اپنے نوکر کو تنخواہ دینے کی باری آتی ہے تو وہ اس کو چند ہزار روپے بھی صحیح طرح سے نہیں دینا چاہتے. یعنی جو یہ کام کرنے والی عورتیں ہیں گھروں میں, یہ 2,500-3,000 ہزار روپے پہ کام کر رہی ہیں. کیا لوگ اپنے ملازمین کو اچھی تنخواہ نہیں دے سکتے؟ اس میں کوئی شک نہیں, واقعی کردار کا بھی عمل دخل ہے. اس میں چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ایسی مثبت معاشی شہری کو ہم نے کہاں لے جانا اگر وہ غریب کو 2 وقت کی روٹی نہیں دیتے. اس کے ساتھ یہ حکومت کا کام ہوتا ہے, حکومت کی جو ہے اس کی ایڈمنسٹریشن میں آتا ہے کہ آپ نے جو ضروریات زندگی کی چیزیں ان کو کنٹرول کرنا. اگر کنٹرول نہیں ہے یا آپ لائے عمل دیں کہ آپ اس قیمت زیادہ جو ہے گندم نہیں لیں گے, یا اس قیمت سے زیادہ جو ہے گندم نہیں بیچی جائے گی, یا اس قیمت سے زیادہ جو ہے آٹے کی پرائس نہیں بڑھے گی, تاکہ غریب جو ہے اس کو پتا ہو کہ یار کل اتنی روٹی میں نے لینی ہے. ابھی روزانہ کی بنیاد پہ ہر بندہ اپنی جیسے بھائی بتا رہے تھے کہ پنجاب میں کافی کنٹرول ہے, لیکن اسلام آباد میں وہ صورتحال نہیں ہے. اسلام آباد آپ کا شہر اقتدار کاؤنٹ ہوتا ہے. اگر یہاں پر ہی آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے تقریباً ایسے آبادی ہے جو مطلب افورڈ کر سکتی ہے, پھر آپ اسلام آباد میں ایسی آبادیاں ہیں جہاں پر یقین کریں غریب جو ہیں وہ مانگ کر گزارا کر رہے ہیں, مانگ کر. آج میں نے ادھار لیا, کل کیا کچھ پتہ نہیں ہے. اور یہاں پر ایسے تندور بھی ہیں جو آج قیمت کچھ دے رہے ہیں, کل قیمت کچھ دے رہے ہیں. یہ کنٹرول کرنا حکومت کا کام ہے, کیونکہ خبریں یہ جانتے ہیں اور شائع کرتے ہیں, تو اسی حوالے سے ہم جانتے ہیں واقعی نان بھائیوں کے اپنے معاملات ہیں, ان کی ایسوسیشنز ہیں اور ان کے مطالبات ہیں, اور آئے دن روٹی کے چارجز کیوں بڑھا دیے جاتے ہیں, کیا صورتحال ہوتی ہے. لیکن اب جو میں مزید آگے بڑھنا چاہوں گا عدنان صاحب, اور آگے میں آپ سے بات کروں گا. وزیر اعظم نے جو سیاسی حوالے سے گفتگو کی ہے, اور وہی گفتگو جو ہے اس 2 سالہ دورانیے میں کہاں کہاں اثر انداز ہوتی ہے, اس پر بات چیت کریں گے. لیکن اس سے پہلے مجھے ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہوگا. تو ناظرین پروگرام جاری ہے, لیتے ہیں ایک شارٹ بریک, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین خبروں اور تجزیوں کا سلسلہ جاری ہے. میرے ساتھ اس وقت مہمان شخصیات موجود ہیں. سجاد کاظمی, نمائندہ سچ نیوز اسلام آباد, میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں, اور صحافی اور تجزیہ کار محترم جناب عدنان عادل صاحب, وہ آن لائن ہمارے ساتھ گفتگو کریں. عدنان صاحب, بریک پر جانے سے پہلے میں بات کر رہا تھا آپ سے, اور میں نے بولا تھا کہ میں آپ سے کویشچن کروں گا وزیر اعظم کی حالیہ جو تقریر کل انہوں نے خطاب کیا 2 سالہ دورانیے کے بعد, اس کے حوالے سے کہ حکومت اور سیاست اور اپوزیشن کا کیا صورتحال ہے. لیکن میں تھوڑا سا, مجھے وقت درکار چاہیے, میں اپنے ناظرین کو بھی آگاہ کر دوں کہ میرے آغاز میں ذکر کیا تھا BRT کے حوالے سے کہ BRT پر بھی بات چیت ہوگی, اور اسی حوالے سے پشاور سے سچ نیوز کے بیورو چیف عمران ایاز صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم عمران. وعلیکم السلام سر. عمران, ایک تو تاخیر ہو گئی جیسے بھی ہوئی, جو بھی صورتحال ہے, لیکن ہم آخری سیگمنٹ میں ہیں. لیکن میں ضرور جاننا چاہوں گا کہ BRT کی جو صورتحال ہے, 2 سال مکمل ہو گئے ہیں PTI کی حکومت کو, حالیہ حکومت کو. وزیر اعظم نے کل خطاب بھی کیا, کارکردگی کی بات بھی ہوئی, لیکن پشاور میں BRT جو ہے وہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو زمانے زد عام ہے. اس کے پیچھے بہت ساری کہانیاں, بہت ساری باتیں ہیں, لیکن وزیر اعظم نے افتتاح کر دیا ہے. افتتاح ہو گیا, گو کہ وہ تاخیر سے ہوا, لیکن ٹائم فریم 6 ماہ تھا. پیسوں کی کمی تھی یا کوئی اور مسائل تھے؟ میں یہ جاننا چاہتا ہوں, مجھے تھوڑا سا بریف کریں گے, بتائیں. جی شکریہ رانا صاحب. ایسا کہ BRT کے افتتاح تو ہو گئے, وزیر اعظم عمران خان نے 13 اگست کو اس کا افتتاح کر دیا تھا. BRT کی بسیں جو ہیں اس وقت چل رہی ہے. یہ پوچھنا تھا, جواب جو اس کا یہ ہے کہ تاخیر کیا ہوئی, وجہ کیا بنی, پیسوں کی کمی تھی. تو سب سے پہلے بات یہ ہے کہ پیسے تو ان کے پاس وافر مقدار میں موجود تھے, لیکن سب سے بڑا مسئلہ جو تھا وہ یہ تھا کہ جس وقت BRT کو شروع کیا گیا
اس وقت اس کے لیے کوئی باقاعدہ طور پر منصوبہ بندی نہیں کی گئی تھی، نہ اس کے لیے کوئی PC-1 تیار کیا گیا تھا، نہ کوئی اس کے لیے مکمل طور پر کوئی پلان تیار کیا گیا تھا کہ کہاں سے یہ بسیں گزریں گی۔ اتنا بڑا منصوبہ تھا اور اتنا بڑے منصوبے کو اتنا جلدی انہوں نے شروع کیا کہ اس کے لیے کوئی ہوم ورک نہیں کیا گیا تھا۔ اس کا رزلٹ یہ آیا کہ جب یہ پروجیکٹ شروع ہوا تو ان کو انتہائی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ متعدد جگہوں کو انہوں نے جب وہاں پر پہنچے اور کام شروع کیا تو ایسی جگہ ان کو وہاں پر ملی جہاں پہ روڈ کا گزرنا مشکل تھا، جہاں پہ پلوں کا بننا مشکل تھا۔ اس کے لیے پھر یہ ہوا کہ ان کے متبادل ان کو جگہ ڈھونڈنی پڑی، متبادل وہاں پر پل بنانے پڑے، تو تاخیر کی وجہ ایک تو یہ بنی۔ دوسرا یہ تھا کہ جلد بازی میں انہوں نے روڈ تو بنا لیے تھے، پل تو بنا لیے تھے، مختلف کوریڈورز بن گئے تھے، لیکن جب بسیں چائنا سے پاکستان پہنچی اور ٹرائی کیا گیا ان بسوں پر، جب ان کو روڈوں پر چلایا گیا تو یہ ایک انکشاف ہوا کہ یہ بسیں جو بنائی گئی ہیں تو کچھ جگہ اس میں ایسی تھی کہ وہاں سے 2 بسوں کا گزرنا مشکل تھا۔ اس کے بعد یہ ایک بڑا مسئلہ بنا۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ دوبارہ ان جگہوں کو توڑا گیا، توڑنے کے بعد دوبارہ ان جگہوں کو تعمیر کیا گیا، جس پر ایک تو بہت زیادہ ٹائم لگا، دوسرا یہ کہ جو پیسے رکھے گئے تھے، جو فنڈ مختص کیا گیا تھا اس پروجیکٹ کے لیے، اس میں انتہائی اضافہ ہوا۔ اور اس کے میں یہ دوں گا کہ جو پروجیکٹ شروع کیا گیا تھا تو 35 ارب روپے جو ہے اس پروجیکٹ کے لیے رکھے گئے تھے، بعد میں اس کو 37 ارب کر دیے گئے تھے، 2 ارب کا اضافہ کر دیا گیا تھا، اور اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ پروجیکٹ جو مکمل ہوا ہے اس پر تقریباً 71 ارب روپے سے زیادہ روپے جو ہیں وہ اب تک خرچ ہو چکے ہیں، اور یہی وجہ بنی کہ اس میں تاخیر ہوئی۔ عمران، میں چلتے چلتے ایک سوال مختصر ضرور اس کا جواب چاہوں گا ابھی، کہ بسوں کی کوالٹی کیسی ہے؟ کیونکہ سوشل میڈیا پہ یہ باتیں عام ہو رہی ہیں کہ وہ خراب ہیں، اور اگر ایسی ہی صورتحال ہے تو کیا BRT کی منصوبے کی تاخیر کی وجہ سے یہ صورتحال ہے، یا بسوں کی اپنی کوالٹی ہے ہی ایسی؟ جی بالکل ارحان صاحب، کچھ دن پہلے جب افتتاح ہوا تو اس کے بعد سوشل میڈیا پر کچھ بسوں کو ہم نے دیکھا جو مختلف روٹس پر وہ خراب ہو گئی تھی۔ بڑا لوگوں نے، مسافر جو اس میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے ہلا گلا کیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ گرمی ہے، اور گرمی میں جو نئی بسیں کیونکہ ابھی منگوائی گئی ہیں اور ٹرائی مکمل کرنے کے بعد اب وہ روڈوں پہ آ گئی ہے، تو ان بسوں کا خراب ہونا جو ہے یہ ایک بہت بڑا المیہ تھا۔ لیکن کل میری بات ہوئی، فیاض صاحب ہے جو ڈائریکٹر ہیں ان کے، ان سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، شروع میں کچھ مسائل ہوتے ہیں کیونکہ ابھی نئی بسیں لائی گئی ہیں تو ان کو سمجھنے میں تھوڑی سی ٹائم لگے گا، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ بسیں جو ہیں وہ بالکل اعلیٰ معیار کی بسیں ہیں۔ جو بسیں تیار کی گئی تھی اس میں کوشش کی گئی تھی کہ پاکستانی جو مطلب یہاں کے ماحول کے مطابق اس کو تیار کیا گیا ہے، اور کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ شروع میں کچھ مسائل ہوں گے لیکن مسائل پر ہم نے قابو پا لیا، بہتری کی جانب یہ معاملہ چلا جائے گا۔ عمران، آپ میرے ساتھی ہیں، میں مزید آپ سے بات کروں گا BRT کے حوالے سے، لیکن میں عدنان صاحب کی جانب جانا چاہوں گا۔ عدنان صاحب، بات ہو رہی تھی وزیر اعظم کے خطاب کی اور کل کی کارکردگی کی، میں صرف وہ جو جملے آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اپوزیشن کو NRO دینا ملک سے غداری ہے، کسی مافیا کا حصہ ہوں، نہ ہی کسی کی بلیک میلنگ میں آؤں گا، تو کیسے دیکھ رہے ہیں وزیر اعظم کا یہ بیان؟ یہ تو شروع دن سے مسئلہ رہا ہے عمران خان صاحب کا۔ اپوزیشن جو ہے وہ چاہتی ہے کہ وہ احتساب کے ایجنڈے کو پرسو نہ کریں، کرپشن کیسز کو کم سے کم کولڈ سٹوریج میں ڈال دیں اگر وہ ختم نہیں کرتے۔ وہ تو اول تو وہ کھلے عام یہ کہہ رہے ہیں کہ احتساب لاء کو ہی ختم کریں، یہ قانونی غلط ہے، حالانکہ خود 10 سال وہ حکومت میں دونوں پارٹیاں رہیں، انہوں نے نہیں کیا، لیکن اب ان کا یہی کہنا ہے کہ اس قانون کو ختم کر دیا جائے۔ تو اب عمران خان اب تک تو کسی دباؤ میں آئے نہیں ہیں اس معاملے پہ، اور صرف ایک انہوں نے رعایت دی ہے کہ نواز شریف کو ان کی جھوٹی سچی جو رپورٹیں بنی تھیں اس کی بنیاد پہ وہ ملک سے باہر جانے دیا۔ وہ 8 ہفتے کے لیے گئے تھے لیکن 8 مہینے شاید ہو گئے ہیں ان کو۔ تو اس کے علاوہ تو انہوں نے اپوزیشن کو کوئی رعایت نہیں دی ہے، وہ کسی دباؤ میں نہیں آئے ہیں، تو اس کے نتیجے میں ایک سیاسی کشیدگی تو رہے گی، اور وہ اب تک ہے، محاذ آرائی بھی رہے گی، اور بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر سیاسی طور پہ کشیدگی اور محاذ آرائی رہے گی تو اس کا اثر ملک کی معیشت پہ بھی پڑے گا، کیونکہ جب تک سیاسی استحکام نہ ہو ملک کی معیشت جو ہے وہ بھی زیادہ تیزی سے ترقی کر سکتی۔ میں اگر تھوڑا سا اور آگے بڑھوں تو ایک کردار جو واقعی بڑا واضح ہے اور PTI سے جڑا ہوا ہے اور جس کا ذکر بھی وزیر اعظم نے کل بہت کیا، اور وہ کردار ہے، اس کا نام ہے جہانگیر ترین۔ کہتے ہیں چینی اسکینڈل میں جہانگیر ترین کا نام آنے کا افسوس ہے، اب ماضی والا قریبی تعلق نہیں رہا، تو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ روح رواں بھی اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ آج جو بھی کچھ PTI ہے خاص طور سے پنجاب میں وہ جہانگیر ترین کی وجہ سے زیادہ تر ہے۔ ٹھیک ہے کہ عمران خان کی ایک سٹار وہ ویلیو تھی، لیکن ان کے ساتھ کوئی ایسے لوگ نہیں تھے جو الیکشن جیت سکیں۔
मिडिल क्लास के और आइडियलिस्ट किस्म के लोग थे। जहांगीर तरीन ने अपना पैसा पानी की तरह बहाया और उन लोगों को जो बाअसर लोग होते हैं, मुकामी बाअसर सियासतदानों को घेर घेर कर लाकर तहरीक इंसाफ में शामिल कराया। फिर जब इलेक्शन रिजल्ट में भी सादा अक्सरियत नहीं मिली तो फिर वो आज़ाद उम्मीदवारों को जहाज़ों में भर भर कर लाए और पंजाब की हुकूमत बनवाई। इसी तरह उन्होंने फेडरल हुकूमत बनवाई। बदकिस्मती से वो नाअहल हो गए सुप्रीम कोर्ट से, वरना उनका इरादा तो पंजाब का चीफ मिनिस्टर बनने का था और वो काफी काबिल आदमी भी हैं, बन भी जाते तो अच्छा भी डिलीवर भी कर सकते थे। लेकिन वो चाहते थे कि डी फैक्टो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनकर रहें और वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान को डायरेक्शंस वगैरह दे के अपने काम काज कराते रहें। इस बात पे वो क्लैश हो गया। उन्होंने वजह भी उन्हीं का नाम दिया, वजह में भी उन्हीं का नाम दिया है उन्होंने जी। तो इसी वजह से मामलात उनके अब खराब हो गए। लेकिन मेरा ख्याल है जहांगीर तरीन बड़े समझदार आदमी हैं, बड़े अरबपति खरबपति बिजनेसमैन हैं। वो इमरान खान से अब भी ताल्लुकात अब नहीं करना चाहते। उन्होंने अभी बीआरटी के इफ्तिताह के ऊपर भी अच्छा अदनान साहब, वजीर आजम का एक इंटरव्यू भी है, उसके भी बड़े अहम पहलू हैं, लेकिन उनकी तरफ मैं आऊँगा। उससे पहले मैं ज़रा ना सज्जाद से गुफ्तगू करना चाहूँगा। सज्जाद, कारकर्दगी की बात हो रही है हुकूमत की, वजारतें, बाकी मामलात, बहुत सारी कारकर्दगी सामने लाएगी, लेकिन बड़ा मुख्तसर सवाल है मेरा, जवाब आप पे है कि वजारत साइंस के मातहत 8 इदारे बिना सरबराह के चल रहे हैं। बिल्कुल, कल कायमा कमेटी थी और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में ये चीज़ का इंकशाफ हुआ है कि 8 इदारे इनके ज़ैली इदारे हैं जिसके सरबराह ही नहीं है और काफ़ी महीनों से वो इस तरह हैं। इस आगे से जब सेंटर साहब की जब गुफ्तगू जा रही थी तो जो दलाइल आ रहे थे वो ये आ रहे थे कि हमारे पास हमने कॉम सेट का लगाया, वीसी लगाया, बाकी डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के हमने ये काम किया। तो उनका आगे से ये कहना था कि जिस डिपार्टमेंट के सरबराह ही नहीं है उस डिपार्टमेंट ने काम क्या किया होगा, आप वो बता दें। तो वो मशावरत तक महदूद हैं, मशावरत हो रही है, उसके बाद चेयरमैन लगाएंगे, उसके बाद देखेंगे और उसके बाद आपको आगाह करेंगे कमेटी को कि ये चेयरमैन लगाए हैं, ये उसकी काबिलियत है। फिर दोबारा से उन्हें यही क्वेश्चन पूछा कि आप अब तक ये बताएं, इतने माह से जब वो चेयरमैन नहीं लगे तो अब तक उस डिपार्टमेंट ने काम किया गया। आप तो बता रहे हैं अपनी 2 साल कारकर्दगी आपने रखी हुई है कि हमने ये किया तो वो किया, चेक एंड बैलेंस होगा, डिक्टेशन होगी, तो आपने 2 साल कारकर्दगी अपनी रख दी है। तो आप बता दें उन इदारों के बारे में कि जिनके सरबराह ही नहीं, उन इदारों ने क्या काम किया। आपने 2 साल कारकर्दगी जो बताई है उसमें उन इदारों का जिक्र ही नहीं है। उन इदारों के सरबराह, जिस इदारे के सरबराह नहीं उस इदारे ने काम क्या किया होगा। तो फिर जो मकाम मौसूफ थे वो ये कहते नजर आए कि हम PPPs बना रहे हैं, हम उन ममालिक में शामिल हो गए। जैसे वो हमेशा से कहते होते हैं कि जो अगर दलाइल ना हो तो वो चीज़ दिखाओ जो आपने अच्छी की हुई है। फिर वो चीज़ पर आगे कि हमने सैनिटाइजर बनाए, हम उन ममालिक में शामिल होते हैं जो जहाँ कोरोना केसेस आया तो हमारे पास ये सारी सफाइयाँ जो हैं वफाकी वज़ीर दे रहे थे। वफाकी वज़ीर वहाँ पे पहुँचे नहीं, लेकिन हुकाम जो उनकी वज़ारत के उनकी जानब से ये कहा जा रहा था। और फिर क्लास एंड में जब ली गई उस वक्त ये कहा गया कि आप अगली जब नेक्स्ट जब आएंगे मीटिंग में आएंगे तो आप हमें बताएंगे ये नाम अपने फाइनलाइज किए हैं और आपको बहुत कम 8 इदारों के सरबराहान के 8 सरबराहों के जो 8 इदारों के जो सरबराहान है आपने लगाने उसके हम बताएंगे ये नाम है और ये हम कहीं पे भी ताखीर की वजह नहीं बताएगी, ताखीर की वजह नहीं बताएगी। और मैं थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहूँगा सज्जाद, क्योंकि आप फील्ड में रहते हैं और हेल्थ की बीट जानते हैं, हेल्थ के मामूलात और बहुत सारे प्रोग्राम्स में आपने ना कोरोना की सिचुएशन सूरत हाल बताई है। अदनान साहब ने भी बात की कि जिसका हमें सामना रहा हालिया हुकूमत को। अभी मैं ज़रूर जानना चाहूँगा कि वाकई इसमें कोई शक नहीं है कि केसेस में कमी हुई, सेहतियाबी का तनासब मुसलसल उसमें इजाफा हुआ है। एक तो हालिया सूरत हाल क्या है और दूसरा 2-3 चीज़ें लिंक्ड हैं। एक तो ड्रैप ने ट्रायल्स करने थे वैक्सीन के, उनका क्या हुआ उनकी मंजूरी के हवाले से, और PPs अब पाकिस्तान बरामद करेगा तो उसके बारे में मैं जानना चाहूँगा। अभी ये सबसे पहले स्टोरी मैंने आपको दी थी कि ड्रैप का जो ज़ाती जो है उनका जो क्लिनिकल जो हेड हैं उनका कुछ इशू है नेशनल हेल्थ जो यूनिवर्सिटी है उसके साथ। उसके बाद उनका ये उनके ट्रायल्स रोके, बाकायदा काफ़ी महीनों से जो जारी थे ट्रायल्स हो भी रहे थे, उन्होंने एकदम उसको रोका और वजाहत ये की कि हमें बताया नहीं गया और ट्रायल्स लिए जा रहे हैं। हालांकि इस इतना बड़ा अहम मामला है, इसके ऊपर बड़े बड़ी चीज़ों पे जो है मुकबका हुआ है तो इस पर हो जाना चाहिए था कम अज़ कम, क्योंकि कौमी मफाद में हो रहा है, इतनी बड़ा ये वबा नहीं। अभी बहरहाल ये हुआ है कि ड्रैप की जानब से NOC दे दिया गया इंडस अस्पताल कराची को कि आप वो वैक्सीन जो कर रहे हैं, आप जो ट्रायल्स कर रहे हैं वो सही है। उसमें चीनी एक कंपनी है जो कि उसके इश्तराक के साथ जो है ये इश्तराक के साथ ये किया जा रहा है ट्रायल्स, और क्लिनिकल ट्रायल्स आज से स्टार्ट हो जाएंगे। उसके साथ जो दूसरा आपने क्वेश्चन उठाया PPPs का, उसमें वाकई चीज़ मानना पड़ेगी कि PPPs में पाकिस्तान ने बहुत काम किया है। आप शुरू में देखें, हालांकि पाकिस्तान उन ममालिक में था कि लग रहा था कि बहुत हमारी सिचुएशन अब ख़राब हो जाएगी क्योंकि हम उन ममालिक में हमारे पास रिसोर्सेज ही कम है,
تو ہم تو مطلب کہ ٹیکل نہیں کر پائیں گے. لیکن معجزاتی طور پر وبا یہ وہ ہے جس کا ابھی تک علاج ہی نہیں ہوا, اور اس کے باوجود صحت یابی کا تناسب ہمارا ماشاءاللہ بڑھتا جا رہا ہے, اور کیسز میں بھی کمی آ رہی ہے. ابھی آپ کو حیرت, یہ بہت سارے انٹرویوز میں وزیر اعظم سے بھی یہ کہا گیا ہے, اور ایون انہوں نے بھی یہ بتایا کہ بہت سارے ادارے مجھ سے پوچھ رہے ہیں, وہ جاننا چاہتے ہیں کہ آخر یہ کیسے ہو گیا. اس میں کوئی شک نہیں ہے, بہتری تو آئی ہے نا, تو آپ کو کیا لگتا ہے؟ میرے نزدیک تو یہ معجزہ ہی ہے. ایس او پی ایس کے حوالے سے آپ کو پتہ ہی ہے کہ اسلام آباد میں کس طرح, میں نے پہلے ڈسکس کر چکا ہوں کہ ٹرانسپورٹیں جو ہیں وہاں پہ بیٹھنے کی جگہ نہیں ہوتی, کھڑے ہو کے لوگ اسلام آباد میں ایس او پی ایس پر عمل درآمد میں کسی حد تک یہ بھی کہوں گا کہ کچھ نہ کچھ تھے, عوامل تھے, تدارک کیا جا رہا تھا, لیکن بہت سارے علاقوں میں نہیں تھا. ہاں یہ بھی ہے. لیکن ہم نے تو ہر جگہ جو چیز دیکھنے والی ہے تناسب کے حوالے سے دیکھا جائے تو جو صحت یابی کا تناسب اس وقت اسلام آباد میں ہیں وہ 87% تک پہنچ چکا ہے ماشاءاللہ. اور اگر دیکھا جائے ملک بھر میں 95% صحت یابی کا تناسب ہے اس وقت. اب جو نئی صورتحال, تازہ صورتحال ہے کہ کیسز میں شروع میں ہمیشہ یہ کہتا تھا کہ ٹیسٹ یہ نہیں کر رہے, ابھی انہوں نے بعض سے ٹیسٹ میں مجھے ماننا پڑے گا ٹیسٹ یہ انہوں نے سٹارٹ کیے ہیں, اور اسلام آباد میں تقریباً پچھلے 24 گھنٹوں میں 2100 سے زیادہ ٹیسٹ ہوئے ہیں. اور جو کیسز ہم واقعی کم ہوا, ہاں کیسز دیکھیں, اگر کیسز دیکھیں تو 11 کیسز پچھلے دن آئے تھے اور 12 لوگ جو ہیں صحت یاب ہوئے تھے, یعنی کہ کیسز زیادہ جو لوگ ہیں صحت یاب ہو رہے ہیں. اور یہ چیز ماننا پڑے گی کہ معجزہ ہی ہے میرے نزدیک تو, بنا ویکسین کے آپ علاج کر رہے ہیں اور وہ علاج کامیاب بھی جا رہا ہے. اور صحیح, میں چلتا ہوں عمران ایاز کی جانب. عمران, مجھے آپ سے یہ پوچھنا, بی آر ٹی کی بات کر رہے تھے ہم کہ ایک تو منصوبہ کیونکہ افتتاح ہو گیا, اور اب منصوبہ کہاں پہ ہے, کتنا وقت باقی درکار ہے, اور ایک اور اہم سوال وہ یہ ہے کہ پشاور کے لوگ اس پروجیکٹ کو, منصوبے کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے بالکل رانا صاحب, پروجیکٹ جو ہے اس کے افتتاح تو کر دیا گیا ہے, بسیں جو ہیں اس وقت چلنا شروع ہو گئی ہیں, اسٹیشن جو ہیں وہ کافی بن چکے ہیں, لیکن اب بھی متعدد اسٹیشن ایسے ہیں جن پہ کام جو ہے وہ ابھی باقی ہے. خاص طور پر جب بورڈ بازار سے جب آپ آگے کی طرف جاتے ہیں یونیورسٹی روڈ پر, تو متعدد اسٹیشن ایسے ہیں جہاں پہ ابھی کام باقی ہے اور کام ہونا اس میں ہے. اس طرح مختلف جو ڈیپوز بنائے گئے تھے ان ڈیپوز پر کام باقی ہے, جو پارکنگ پلازے بنائے گئے تھے وہ بھی ابھی مکمل نہیں ہے. عمران, دورانیہ کتنا نظر آتا ہے کہ کتنی تاخیر مزید ہوگی دورانیے کے حوالے سے, ڈیوریشن کتنا ریکوائرڈ ہے؟ دیکھیں جی, اب جو صورتحال میں نے یہاں پر دیکھی ہے, کیونکہ جو جگہ اب مکمل نہیں ہوئی اس کے تکمیل میں اب بھی اب لگ رہا ہے کہ تقریباً 5 سے 6 ماہ یا تقریباً 10 ماہ تک اس میں لگ سکتے ہیں. بقول ان کے یہ تو کہہ رہے ہیں کہ 3 سے 4 ماہ میں مکمل ہو جائیں گے, لیکن جو سٹرکچر نظر آ رہا ہے اس سے تو لگ نہیں رہا کہ 3 سے 4 ماہ میں یہ مکمل ہو جائے گا. لیکن میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ 6 سے 10 ماہ تک اس میں مزید ٹائم لگ سکتا ہے, اور یہ اس وقت تک کمپلیٹ ہو جائے گا. تو کہیں یہ عمران ایک بڑا اہم کویسچن, کیا اس دوران میں کہیں جزوی طور پہ چل جائے گی یہ بی آر ٹی کچھ علاقوں تک, کچھ حوالے؟ دیکھیں جی, بی آر ٹی تو چل رہی ہے, بی آر ٹی کا تو افتتاح ہو گیا ہے, لوگ اس میں سفر کر رہے ہیں. چمکنی سے لے کر کارخانوں تک اس کا جو آخری سٹاپ ہے وہاں تک گاڑی چل رہی ہے. لیکن گاڑیوں کے علاوہ جو روٹ تو بن گیا ہے, مطلب جو روٹ تھا جس پہ گاڑیوں کا چلنا تھا وہ روٹ کمپلیٹ ہو چکا ہے. لیکن اس کے ساتھ متعدد پروجیکٹس تھے جس میں پلازے تھے, ڈیپوز تھے, پارکنگ پلازے تھے, بائک کا ٹریک بنا, جو سائیکل تھے ان کا ٹریک بننا تھا 2, لیکن وہ ٹریک سائیکل کا ابھی تک نہیں بنا. اس طرح ڈیپوز نہیں بنے, پارکنگ پلازے, یعنی مکمل منصوبہ جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہے, وہ تاخیر کا شکار ہے. اس میں اب مزید ٹائم ہمیں درکار ہے, اور اس میں کیسے لے رہے ہیں پشاور کے لوگ, 10 ماہ تک ہو جائے گا. پشاور کے لوگ اس منصوبے کو کیسے لے رہے ہیں؟ لیکن جی رانا صاحب, منصوبہ جو بھی ہو عوام کے مفاد میں ہو تو لوگ اس سے فائدہ لیتے ہیں, اور اچھا منصوبہ ہے, ایک اچھی سروس ہے. چمکنی سے یہ تقریباً کوئی 27 کلومیٹر کا جو ٹریک ہے جس پہ عوام جو ہے اب وہ سفر کر رہی ہے. لیکن میں یہاں پہ عوام کو تھوڑا سا, پشاور کے جو عوام ہے وہ اس سے مستفید ہو رہی ہے, لیکن میں عوام سے بھی گزارش کروں گا کہ ان کے فائدے کے لیے چیز بنائی گئی ہے تو اس کو استعمال کرنے کا طریقہ سیکھیں. یعنی شعور کی آگاہی بھی ہونی چاہیے. کمی کوتاہی ہے جی, صحیح, کہیں پر تھوڑی کمی کوتاہی ہے عوام کی طرف سے تو اس کو دور کرنا چاہیے. صحیح. عدنان صاحب, میں آپ کی جانب آؤں گا, اور میں نے بولا تھا کہ ایک اہم باتیں, کچھ حصہ جو ہے وزیر اعظم کا وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کہتے ہیں پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کر سکتا, سعودی عرب کے ساتھ اختلافات کی باتیں غلط قرار دے دی ہیں وزیر اعظم عمران خان نے, تو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, جو ہمارا سینٹیمنٹ ہے پاکستان کے لوگوں کا وہ اوور ویلمنگلی غالب طور پر وہ اس بات کے خلاف ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے. حالانکہ فلسطینی جو ہیں انہوں نے کبھی کشمیر کے مسئلے پہ ہمیں سپورٹ نہیں کیا ہے, لیکن ہمارا ایک اصولی اور اخلاقی سٹینڈ رہا ہے. اور پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ بے شک غریب لوگ ہیں, وہ اتنے عربوں جیسے امیر نہیں ہیں, لیکن ان کے اندر مسلم امہ کا جو تصور ہے وہ ہمیشہ سے موجود.
चाहे मुस्लिम उम्मा वजूद ना भी रखती हो, लेकिन यहाँ पे एक पैन इस्लामिज्म का जो जज्बा है में है, तो कोई भी हुकूमत नहीं कर सकेगा इसराइल को तस्लीम करके। लोग जो हैं बहुत सख्त रिएक्ट करेंगे, एक तो बात ये है। दूसरे, अगर हमने इसराइल को तस्लीम कर लिया तो अखलाकी तौर पे हमारा कश्मीर के केस भी बहुत कमजोर हो जाएगा। तो यहाँ तक तो ये बात ठीक है। और दूसरे, हर काम जो है वो फायदे नुकसान के लिए नहीं होता, बरतर सूदो ज़िया है जिंदगी, कभी तस्लीम में वो इलामा इकबाल का शेर है ना, बरतर सूदो ज़िया है जिंदगी, कि हर वक्त फायदा नुकसान नहीं देखा जाता, असूल और नजरिया भी देखा जाता है। तो जहां तक सऊदी अरब की बात है तो मेरा ख्याल है वज़ीर आज़म कुछ डिप्लोमेटिक उस पर काम ले रहे हैं, ताल्लुकात में कुछ ना कुछ रखना तो आया है। और सऊदी अरब अमरीकी ब्लॉक का बहुत करीबी साथी है, और अमेरिका और सऊदी अरब के जरिए पाकिस्तान पे प्रेशर डाल रहा है कि आप चीन से थोड़ा फासला करें, हमारे ब्लॉक में शामिल हों जिसमें सारे अरब ममालिक हैं। यानी आप इससे इत्तेफाक नहीं करते कुल्ली तौर पे जो जुमला कहा गया है कि इख्तिलाफात खत्म है? नहीं, मैं बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करता, लेकिन बहरहाल डिप्लोमेटिक सही। अदनान साहब, वक्त की किल्लत के बायस मुझे इजाज़त लेना होगी। आपकी शिरकत का, आपके तज़िये और वक्त का, कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। सज्जाद, आपने वक्त दिया, थैंक्स अ लॉट। और इसी के साथ साथ इमरान अयाज, आपकी शिरकत और वक्त और तज़िये का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, मुझे इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।